अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात और दीन इस्लाम की मुक़द्दस माँ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफियत के साथ होंगे। अल्लाह पाक हम सब का हामी व नासिर हो। साल का नया महीना यानी कि मुहर्रमुल हराम हमारे दरमियान आ गया है और इसके अय्याम जारी व सारी हैं। इस महीने के अंदर इमाम अली मकाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा की शहादत वाक़ई हुई थी। तो मेरे भाइयों, ये जो महीना है ये हमारे अंदर एक शहादत की जोश और वलवला इस महीने में ज्यादा बेदार होता है। अलगर्ज जो अमल में आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ वो 3 चीजों का अमल है। आपने छोटा सा यानी कि थोड़ा सा 1 मुट्ठी आटा लेना है, आपने 1 मुट्ठी चीनी लेनी है और बिल्कुल थोड़ा सा तेल लेना है। इंशाल्लाह ये अमल कर लें, आप लोग खुद हैरान रह जाएंगे मेरे भाइयों, क्योंकि हम लोग रिस्क की हिफाजत खुद करते हैं। हम अल्लाह के जिम्मे अपने रिस्क की हिफाजत नहीं रखते, हम अल्लाह की अमान में अपना रिस्क नहीं देते, इसलिए हमारे घर में ज्यादातर बेबरकती होती है। आज के इस खास अमल के अंदर आपको वो तरतीब बताई जाएगी जिससे आपके रिस्क की हिफाजत मेरा रब फरमाएगा, और मेरा रब जब आपकी रिस्क की हिफाजत फरमा दे तो हो ही नहीं सकता कि कोई आपके रिस्क को कम कर दे। उल्टा मेरे भाइयों, आपको इस अमल की बरकत से रोजी रोजगार में बरकत ही अता होगी, उसके अलावा मामलात में आसानी होगी, उसके अलावा बीमारियों से आप लोग बचेंगे। डॉक्टर को जो फीस में एक अच्छी खासी रकम आपकी खर्च होती है, इंशाअल्लाह उससे भी आप लोग बाज रहेंगे। उसके अलावा दीगर बहुत सारे मामलात आपके हल हो जाएंगे। और ये छोटी सी चीज है, सदका करने से जो मैं आपको जिस तरीके से बताऊंगा उस तरतीब के साथ अगर आप लोगों ने इस अमल इस वजीफे को कर लिया तो यकीन जाने आपका घर अमन और शांति का गहवारा बन जाएगा। बस आप लोगों ने तरतीब को मुलाहिजा करना है। वीडियो का आगाज कर रहा हूँ, आप लोगों ने वीडियो पूरी देखनी है, हल्की सी भी स्किप नहीं करनी। आपको अगर अमल की खास इजाजत चाहिए तो आप लोगों ने वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी है। वीडियो को लाइक करके कमेंट के सेक्शन के अंदर आप लोग अपना नाम लिख दें। मैं आपको स्टार्ट में वजीफा बता रहा हूँ, आगे फिर मैं आपको तरतीब बताऊंगा। आपने करना है क्या, थोड़ा सा 1 मुट्ठी आप लोग आटा ले लें, 1 मुट्ठी आप लोग चीनी ले लें और आप लोग थोड़ा सा सरसों का तेल ले लें। सरसों का तेल ले लें थोड़ा सा, ज्यादा नहीं, 1 चम्मच 2 चम्मच आप तेल ले लें। आपको बस आटे की गोलियां बनानी है, मैं आपको उसकी तरतीब भी बता दूंगा। लेकिन आप लोगों ने अभी फिलहाल अलग कटोरी में आटा रखना है, चीनी अलग कटोरी में रखनी है, और तेल जो 1 चम्मच या 2 चम्मच आपने तेल लिया है वो आप लोगों ने अलग रखना है। अब आप लोगों ने अमल को स्टार्ट करना है। आप लोग किसी भी नमाज के बाद कर सकते हैं, लेकिन जो इस अमल को करने का एक खास तरीका है, जो खास वक्त है, वो जोहर की नमाज के बाद है। जोहर और असर की नमाज के बाद, इन दोनों नमाजों के बाद आप लोग इस अमल को इस वजीफे को कर ले। अगर आप लोग बिजी हैं यानी कि आप लोग मसरूफ रहते हैं तो आप लोगों ने बाद में इस अमल को कर लेना है, कोई मसला नहीं है। लेकिन अव्वल वक्त जो था मैंने आपको बता दिया, आप लोग अपनी मसरूफियत के हिसाब से आप लोग वजीफा कर लें। अब आप लोगों ने करना क्या है, वो दोनों चीजें आप लोगों ने सामने रख ली। आपने पहले 7 बार बिस्मिल्लाह पढ़नी है, पूरी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आपने 7 बार पढ़नी है और उन तीनों पर दम कर देना है। अच्छा, आप लोग दम इस अमल के अंदर हाथ के हाथ करेंगे, यानी कि साथ साथ आप लोग दम करते रहेंगे। और आप लोगों ने जो मैं तरतीब बता रहा हूँ उस तरतीब के साथ ही करना है। 7 बार आप लोग पहले बिस्मिल्लाह पढ़े, आप लोग उन तीनों चीजों पे दम कर दें। उसके बाद आप लोगों ने 7 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, अव्वल और आखिर। तो आप लोग दुरूद इब्राहिमी पढ़े, उस पर फूंक मार दे, दम कर दें। उसके बाद आप लोगों ने एक पूरा यानी कि एक पूरी तस्बीह आप लोगों ने अस्तगफिरुल्लाह की पढ़नी है और फिर आप लोग उस पर दम कर दें। अस्तगफिरुल्लाह की आपने पूरी तस्बीह पढ़ी, उस पर दम करा। उसके बाद आप लोगों ने सिर्फ 11 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़नी है। आयतल कुर्सी आप लोगों ने 11 बार पढ़नी है और उस पर दम कर देना है। फिर एक छोटी सी सूरत है, कुरान पाक में मौजूद है, सूरतुन नास, सबसे आखिरी सूरत है, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास। ये वाली सूरत आप लोगों ने पूरी पढ़नी है। मैंने सिर्फ आपको एक आयत पढ़ के सुनाई है, लेकिन आपने पूरी इस सूरत को तिलावत करना है। 11 बार करके आप लोग उस पर दोबारा दम कर दें। आपने इस पर दम कर दिया, उसके बाद आप लोग 11 बार सूरतुल फलक पढ़ेंगे। सूरतुल फलक आप लोगों ने पढ़नी है, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, ये वाली सूरत आप लोगों ने पढ़ के 11 बार उस पर दम कर देना है। उसके बाद आप लोग सूरतुल फातिहा पढ़ेंगे। आप लोगों ने सूरतुल फातिहा भी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन ये आपने 11 बार पढ़नी है और दम करना है। लेकिन इसकी एक तरतीब है, सूरतुल फातिहा जो आप पढ़ेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की मीम के लाम से आप पढ़ेंगे, यानी कि मैं एक बार आपको तिलावत करके बता देता हूँ ताकि आप लोगों को आसानी हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। आमीन भी कहना है और बिस्मिल्लाह भी पढ़नी है। इसी तरतीब के साथ आप लोगों ने सिर्फ 11 बार पढ़नी है, यानी कि आप लोगों ने शुरू से लेकर एंड तक के पूरी पढ़नी है और 11 बार आप लोगों ने पढ़नी है। और फिर आप लोगों ने उस पर फूंक मार देनी है।
اور پھر ایک آیت ہے قرآن پاک کی اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے، یہ آپ نے 1404 مرتبہ پڑھنا ہے، 1404 مرتبہ اللہ الصمد یہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے اور اس پر پھونک مار دینا، دم کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگ دوبارہ درود ابراہیمی پڑھ لیں گے، آپ کا یہ عمل مکمل ہوا، یعنی کہ یہ آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دعا مانگنی ہے، دعا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کوشش کریں کہ آپ لوگ ان الفاظوں میں مانگ لیں، باقی دعا جو ہوتی ہے وہ دل کا رشتہ ہوتا ہے اللہ پاک سے، جو آپ اللہ پاک آپ کے دل میں ڈالے گا وہی آپ بولیں گے، یعنی کہ جو اللہ پاک چاہتا ہے وہی آپ لوگ مانگیں گے۔ یقین کریں اگر آپ لوگ اس نیت کے ساتھ اگر وظیفہ کر رہے ہیں تو یقین کریں آپ کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ اب آپ لوگوں نے ایک ترتیب کے ساتھ دعا مانگنی ہے، اب ترتیب کیا ہے اس کو ملاحظہ کر لیں، جو میرے طریقہ میں آپ کو وہ بتاتا ہوں، انشاءاللہ آپ کو اس طریقے سے مانگنے میں آسانی ہوگی۔ دیکھیں عمل اتنا طاقتور نہیں ہے، دعا بڑی طاقتور ہے۔ وجہ یہ ہے کہ دیکھیں آپ نے عمل کرا، عمل میں کہیں آپ لوگ غلطی کر سکتے ہیں، لرزش ہو جاتی ہے، ارادتاً تو نہیں کری غلطی لیکن غلطی ہو گئی۔ آپ لوگ دعا کے اندر جب اچھی طریقے سے آپ دعا مانگیں گے تو آپ لوگوں کا عمل کامیاب ہو جائے گا، کیونکہ میرے بھائیوں 90% لوگوں کو جب میں نے دیکھا ہے ان سے دعا پوچھتا ہوں، ان کو دعا نہیں آتی، وہ یہی بولتے ہیں کہ بس ہم تو یہ کر دیتے میرے مالک تجھے سب پتہ ہے تو عطا کر دے۔ ایسا نہیں ہوتا، بے شک سب پتہ ہے، لیکن اللہ پاک نے کتنی احادیث میں کتنی قرآن کی آیتوں میں یہ باتیں فرمائی ہیں کہ فرشتوں سے پوچھ رہے ہیں کہ بتاؤ فرشتوں کہاں سے آ رہے ہو، کہ اللہ کو نہیں پتا، بے شک پتا ہے، لیکن اللہ پاک کو سننا زیادہ بہتر لگتا ہے، کیونکہ میرے رب کا نظام ہے، وہ بے نیاز ہے، وہ جو چاہے ہم سے کہہ سکتا ہے۔ تو لہٰذا ہمارے رب نے جو یہ وہ بنائے کرائٹیریا بنایا، ہم اس کے مطابق ہی اللہ پاک سے مانگنا ہے، تو لہٰذا ہم لوگوں نے اپنی ہر حاجت خود مانگنی ہے، اور کس طریقے سے مانگنی ہے میں آپ کو تھوڑی ایک ترتیب بتا رہا ہوں، اس طریقے سے آپ دعا مانگیں انشاءاللہ بہت آسانی ہوگی آپ کے لیے۔ اب آپ لوگ پہلے سب سے پہلے پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد وهو اہلہ۔ جس کو یہ درود پاک آتا ہے وہ یہ پڑھ لے، جس کو نہیں آتا وہ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین یہ بھی پڑھ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ دیگر کوئی سے بھی صلاۃ اس کو آتا ہے وہ پڑھ سکتا ہے، لیکن اس کارڈ میں آپ لوگوں نے سلام لازمی بھیجنا ہے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات پاک پہ، آپ سلام بھیجیں گے۔ اس کے بعد آپ لوگ پھر ربی جعلنی پڑھ لیں، ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، یہ آپ پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے اپنے والدین کے لیے دعا مانگنی ہے، قرآنی دعا ہے اللہم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اللہم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگ پھر اللہم انت ولینا فی الدنیا والآخرہ، یہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ پھر آپ لوگ اپنی دعا اسٹارٹ کریں، یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین، 3 بار آپ لوگ کہیں گے۔ پھر آپ لوگ کہیں گے یا مالک مولا یا مالک کریم یا ذل قوت المتین، تیرے عاجز و لاچار بدکار ہر طرح سے بیکار بندے نے یہ عمل کرا، یہ وظیفہ کرا، بے شک یہ تیرے شان کے لائق نہیں تھا، میں نہیں کر پایا، لیکن میرے مالک میں نے کوشش کری اس کو اپنے شان کے لائق بنا کے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ میں اپنے پورے رزق کو تیرے امان میں دیتا ہوں میرے مالک، تو میرے رزق کی حفاظت فرما، بے شک تو ہی حفاظت فرمانے والا مہربان ہے میرے مالک۔ میرے روزی روزگار میں بے شمار کی برکتیں عطا فرما، وسعتیں عطا فرما میرے مالک، تو مجھ سے ناراض نہ ہونا، مجھ سے وہ کام لے جس کام کے لیے تو نے مجھے پیدا کرا ہے، مجھے ہمیشہ صراط مستقیم پہ چلا، مجھے صراط مستقیم سے کبھی واپس نہ لوٹانا میرے مالک، مجھے کبھی بھی غضب کرنے والے بندوں میں شامل نہ کرنا، مجھے ہمیشہ سلف صالحین کی جماعت میں شامل فرمانا، مجھے وہ رزق عطا نہ کرنا جس رزق سے میں خسارے میں آ جاؤں، مجھے امن و سلامتی والا رزق عطا فرما، بے شک تو ہی سلامتی والا رزق دینے والا ہے۔ اس طریقے سے آپ لوگ دعا کرتے جائیں، جو آپ لوگوں کے دل میں آ رہا ہے آپ مانگیں اپنی حاجت۔ آپ اولاد نرینہ، اگر آپ کی اولاد میں اولاد نرینہ مانے، اگر آپ لوگوں کی اولاد ہے اور نافرمان ہے تو اس کی فرما برداری کے لیے آپ لوگ دعا کریں اللہ پاک سے۔ آپ لوگ یقین کریں یہ وہ موقع ہے محرم الحرام کا، اگر آپ لوگوں نے یہ عمل 9 تاریخ 10 تاریخ کو کر لیا، میں نے اسٹارٹ میں یوں نہیں بتایا آپ لوگوں کو، لیکن میں تھمبنیل پہ لکھ دوں گا، اگر آپ لوگوں نے 9-10 تاریخ کو اس عمل کو کر لیا روزے کی حالت میں، یعنی کہ آپ نے 9 کا بھی روزہ رکھا، آپ نے 10 کا بھی روزہ رکھا، جیسا کہ نبی پاک نے فرمایا تھا کہ 9 اور 10 کا تم روزہ رکھو، 10 کا جو تھے وہ یہودی رکھتے تھے، لیکن ہم لوگوں کا کہ یہودیوں کی مشابہت نہ ہو اس لیے ہم ایک روزہ زیادہ رکھیں گے، 9-10 کا رکھ لیں پھر 10-11 کا رکھ لیں، رکھنا ہے آپ لوگوں نے روزے۔ اگر آپ لوگوں کے خاص ایام چل رہے ہیں تو آپ نہ رکھیں بے شک اپنی، لیکن اولاد کو یا اپنے بھائی کو لازمی کہیں کہ میرے بھائی تمہیں روزہ رکھنا ہے، یعنی کہ گھر کا کوئی نہ کوئی فرد لازمی روزہ رکھے، اس سے یہ ہوگا خیر و برکت زیادہ آئے گی، عمل کریں گے طاقت بڑھ جائے گی میرے بھائیوں۔ جو میں ترتیب آپ کو بتا رہا ہوں، آپ نے پھر اس پہ جو دم کر لیا نا، اس کو دیکھیں کیا کرنا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ان تینوں کو پھر آپ لوگ ملا لیں، پہلے آٹے اور چینی کو آپ لوگ آپس میں ملا لیں، ملا لیا پھر اس میں آپ کو تیل ڈال دیں،
तेल डाला, उसको फिर गूंदने की कोशिश करें तो गोलियां बनना शुरू हो जाएंगी उसकी। ये वो चीज आपने बनाई है जो कीड़े मकोड़े शौक से खाते हैं। कीड़े मकोड़े होते हैं ना, वो मेरे भाई उसको शौक से खाते हैं। जहाँ कीड़े मकोड़े ज्यादा पाए जाते हैं वो ज्यादातर जगह कब्रिस्तान है, तो लिहाजा कब्रिस्तान में आप जाके डाल दें। अगर आपको घर की तरफ और कोई झाड़ियां ऐसी हैं जहाँ पे चींटियां बहुत ज्यादा होती हैं, आप वहां डाल दें। फिर थोड़ा सा आप लोग किसी एक दरख्त की जड़ में डाल दें, किसी और जगह पे आप लोग थोड़ा सा डाल दें। इस तरीके से आप लोगों ने अच्छे अंदाज में सदका करना है मेरे भाइयों। इस जो आपने ये चीजें जमा करी है, देखें ये मुकद्दस हो गई, क्योंकि आप लोगों ने इससे कुरान पाक की ये सूरतों को तिलावत करा है, तो लिहाजा इसकी हुर्मत करना, इसकी हिफाजत करना आपका फर्ज है। आपने अपने तौर पे एक अच्छी जगह का इंतखाब करने के पांवों में ना आए। इस तरीके से आप लोगों ने उसको सारा डिस्ट्रीब्यूट कर देना जगह जगह पे जाके। मेरे भाइयों इस सदके से यकीन करें अल्लाह पाक सारा साल आपको ऐसा रिस्क अता फरमाएगा, आप गुमान भी नहीं कर सकते। मेरे भाइयों वीडियो बहुत लंबी हो गई है, बातें और भी बहुत सारी थी करने वाली, लेकिन मैं कर नहीं पाया। इंशाल्लाह फिर किसी वीडियो में मैं बाकी और आपसे बातें करना चाह रहा था, तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक करके दोस्तों को तो जरूर शेयर करिएगा। चैनल पर नए जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन में प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।